अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ख्वाब में मुझे देखा उसने वाकई मुझे ही देखा, इसीलिए कि शैतान मेरी सूरत इख्तियार नहीं कर सकता। नाज़रीन, इंसान की इज्जत 3 चीज़ों से हमेशा बनी रहती है। नंबर 1, अपनी तंगदस्ती को छुपा जाना, यहाँ तक कि तुम्हारी खुददारी की वजह से लोग तुमको दौलतमंद समझने लगे। नंबर 2, हमेशा अपना गुस्सा छुपा लेना, यहाँ तक कि लोगों को लगे कि तुम बेपरवाह हो। नंबर 3, अपनी परेशानियों को छुपा लेना, यहाँ तक कि लोगों को लगे कि तुम सुकून व राहत में हो। नाज़रीन, अगर आप अपनी उम्र बढ़ाना चाहते हो तो रोज़ाना सुबह उठकर नाशपाती, नारियल और खजूर खा लिया करो। अगर पेशाब ठहर ठहर कर आने लगे तो जान लो कि गुर्दे ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। माहिरीन के मुताबिक नमकीन गुनगुने पानी के गरारे करने से गले में मौजूद जहरीले बैक्टीरिया का आसानी से और काफ़ी हद तक खात्मा हो जाता है और ये नुस्खा उन तमाम जरासीम की हलाकत में मदद देता है जो गले की सूजन या उसकी खराबी की वजह बनते हैं। ज़्यादा चाय पीने से इंसान के पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। अगर दांतों में शदीद दर्द होने लगे तो 2 लौंग लेकर उनको पीसकर नींबू के चंद कतरे मिक्स करके दर्द वाले दांत पे लगा दें। जो लोग खाने के बाद मिशवाक यानी दातुन कर लेते हैं तो ऐसे लोगों को बदहजमी का मसला नहीं होता। इसके अलावा मिसवाक करने से मैदा ठीक रहता है और दांतों में कीड़ा नहीं लगता। केला कभी भी खाली पेट ना खाएं, कब्ज होने का खतरा ज़्यादा होता है। खाने के बाद अगर आपको नींद आ जाती है तो ये अच्छी सेहत की अलामत है। ऐसे घर में खुशियाँ और बरकत नहीं आ सकती जिस घर में औरतों की आवाज़ घर से बाहर जाए। जिन लोगों की याददाश्त कमज़ोर हो वो खाने में ज़्यादातर अखरोट का इस्तेमाल करें क्योंकि अखरोट याददाश्त को बेहतरीन बनाता है। बदन में अगर खून बढ़ाना चाहते हो तो अनार का जूस पी लिया करो। गाजर खाने से खून पतला हो जाता है और नज़र भी तेज होती है। इंसान के लिए सबसे मुफीद चीज़ सेहत है और सबसे मुफीद खाना सब्जी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खुदाए ताला के नज़दीक तमाम आबादियों में सबसे ज़्यादा महबूब जगह उसकी मस्जिदें हैं और बदतरीन मकामात बाज़ार हैं। हमेशा ऐसी खुराक खाएं जिसके अंदर तेज़ाबियत कम से कम हो। आपके जूते वह पहली चीज़ हैं जिसे लोग नोट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं। किसी ने क्या खूब कहा, जहाँ तुम्हारी इज्जत ना हो वहाँ मत जाया करो, चाहे वहाँ खाना तुमको सोने की प्लेट और चांदी की चम्मच में ही क्यों ना दिया जाए। नाज़रीन, जब इंसान अपनी सेहत की कदर करना सीख लेता है तो वह अपनी ज़िंदगी की असल दौलत समझ जाता है। दुनिया की दौलत ख़त्म हो सकती है लेकिन सेहत जैसी नेमत अगर चली जाए तो दोबारा वापस नहीं आती। नाज़रीन, रात के वक्त पेशाब करके सोया करें, इससे आपके गुर्दे खराब नहीं होंगे। अजवाइन नज़ले और जुखाम को ख़त्म करती है। इसके अलावा दमे के मर्ज को ख़त्म करने में भी मदद करती है। डिप्रेशन को अगर दूर करना चाहते हो तो शहद को नीम गर्म पानी में मिलाकर निहार मुँह पियो, वज़न में भी कमी होगी और डिप्रेशन भी ख़त्म होगा। महीने में 1 बार मछली ज़रूर खाया करो, इससे जवानी बरकरार रहती है। बेवकूफ़ से अगर अक्ल की बात करोगे तो वह आपको बेवकूफ़ समझेगा, इसीलिए अक्ल का होना भी कभी कभी सज़ा बन जाता है। गुर्दे में अगर पथरी हो तो नारियल के पानी में अंगूर का रस मिलाकर पी लें, ये गुर्दे की पथरी का बेहतरीन इलाज है। रोज़ाना 1 मुट्ठी भर भुने हुए चने खाने से शुगर ख़त्म हो जाती है और जिस्म में घोड़े जैसी ताकत आती है। औरत का ज़्यादा हंसना उसके हुस्न को और मर्द का ज़्यादा हंसना उसके वक़ार को ख़राब करता है। दिल अगर उदास हो तो किसी बेसहारा इंसान की माली मदद करें, आपके दिल को सुकून मिल जाएगा। जो इंसान भैंस के कच्चे दूध के साथ सुबह खाली पेट खजूर खाता है
اس کے جسم میں بے پناہ طاقت آ جاتی ہے۔ عجوا کھجور جگر اور پیٹ کے کینسر سے بچنے کے لیے نہایت فائدہ مند چیز ہے۔ آپ کا دماغ چست اور بہتر تب رہتا ہے جب آپ اپنی نیند کو پورا کرتے ہیں۔ ناظرین، جب چھینک آتی ہے تو ایک سیکنڈ کے لیے انسان کا دل دھڑکنا بند ہو جاتا ہے، اسی لیے نئی زندگی ملنے پر اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ کھجور کو دودھ میں ملا کر اس کا ملک شیک بنا کر پئیں، چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے اور جسمانی کمزوری بھی دور ہوتی ہے۔ اخروٹ کھانے سے بے وقت بھوک لگنا اور کھانے کی خواہش نہ ہونا جیسی دقت ختم ہو جاتی ہے۔ ناخن منہ میں ڈالنے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے اور باتیں بھولنا شروع ہونے لگتی ہے۔ جسمانی طاقت کے لیے کلونجی، سونف اور بڑی الائچی کا کھوا بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ جب بھی تھکان یا کمزوری لگے تو گڑ کھانے سے فوراً آرام ملتا ہے، کیونکہ گڑ کھانے سے جسم کو بے انتہا توانائی ملتی ہے۔ ایسے لوگ جن کا بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہو وہ روزانہ کھجور کھایا کریں۔ اس کے علاوہ ان کے لیے لال چقندر کا استعمال بھی بہت مفید ہے۔ زیادہ چائے پینا دانتوں کو کمزور کر دیتا ہے اور مثانے میں جلن کی وجہ بنتی ہے۔ سورج کی کرنیں زمین پر پڑنے سے پہلے نیند سے اٹھ جایا کرو، کیونکہ اس وقت رزق تقسیم کیا جا رہا ہوتا ہے۔ جب کسی پر بلا وجہ غصہ آئے تو ہمیشہ یاد رکھو اس وقت ہی خود کی اصل آزمائش ہوتی ہے۔ اگر زیادہ کھانے کی وجہ سے پیٹ خراب ہو جائیں تو اجوائن چبا کر کھا لیا کریں، پریشانی دور ہو جائے گی۔ اگر گھٹنوں میں درد، جوڑوں کی کمزوری، نظر کی دھندلاہٹ اور کانوں میں سیٹی کی پریشانی ہو تو روز صبح ایک انڈا ابال کر اس کا سفید حصہ کھائیں۔ زردی ہفتے میں 2 بار ہی لیں۔ انڈے کے ساتھ 1 چمچ شہد اور چٹکی بھر کالی مرچ ملائیں۔ یہ نسخہ طاقت، غذائیت اور جسم کی مضبوطی دیتا ہے۔ رات کو ہلکا گرم دودھ پینا مفید ہے۔ 15-20 دن میں درد میں کمی، نظر میں بہتری اور جوڑوں میں مضبوطی محسوس ہوگی۔ الرجی ہو تو استعمال نہ کریں۔ زندہ رہنے کے لیے ہم لوگ پوری عمر تکلیفیں برداشت کرتے ہیں، مگر زندہ پھر بھی نہیں رہتے۔ پاستا اور نوڈلز کا زیادہ استعمال کرنے سے بانجھ پن کی بیماری ہو سکتی ہے۔ آئس کریم کھا کر فوراً پانی پینے سے آپ کے دانت حساس ہو جائیں گے۔ بغیر ضرورت کے دعا مانگنے کا دل کرنا اللہ کی طرف سے خاص عنایت ہوتی ہے۔ جس گھر میں ہمیشہ صبح کی دعا ہوتی ہے وہ گھر اللہ کی رحمت سے گھرا رہتا ہے۔ گناہ کرنے کے بعد شرمندہ ہونا دل میں سچا ایمان ہونے کی نشانی ہے۔ جو لوگ سیب کو چھلکے سمیت کھاتے ہیں انہیں قبض کی شکایت ہو جاتی ہے۔ جو لوگ وقت پر ناشتہ نہیں کرتے وہ کبھی صحت مند نہیں ہو سکتے۔ دل کے مریض کو سیب کا مربع کھانا چاہیے، اس سے خون کبھی گاڑھا نہیں ہوگا۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھو، جتنا زیادہ سوچو گے اتنی زیادہ تکلیف میں رہو گے۔ یا تو خود کو مضبوط کر لو یا پھر مصروف۔ روزانہ سونے سے پہلے بکری کے دودھ میں سونف ڈال کر پی لیا کرو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ سونے سے پہلے کنگھی کر لیا کرو، اس سے بال گرنے کی بیماری نہیں ہوگی۔ کام کرنے والوں کی قدر کرو، کان بھرنے والوں کی نہیں۔ گھر میں اگر رزق کی تنگی ہو جائے تو صبح اٹھتے ہی نماز کے بعد استغفار کی تسبیح ضرور کیا کریں۔ ناظرین، زیادہ نمک کھانے سے بدن پر الرجی ہو سکتی ہے۔ ہمیشہ باوضو رہنے سے دولت اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ ذہنی کام کرنے والے لوگ گوشت چھوڑ کر سبزیاں زیادہ کھائیں، ذہنی تھکان نہیں ہوگی۔ اگر زیادہ دنوں تک جینا چاہتے ہو تو ذہنی دباؤ سے خود کو دور رکھا کریں۔ بغیر محنت کے کسی کام کا آسان ہو جانا اللہ کی مدد کی علامت ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو بہترین صحت عطا کریں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھیں، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا تو بالکل نہ بھولیں۔